नमस्कार दोस्तों इन दिनों में पूरा मुल्क उर्दू के महान शायर साहिर लुधियानवी की शताब्दी मना रहा है। शताब्दी समारोह चलने चाहिए थे लेकिन कोरोना खा गया, ये कहा जा सकता है उन सारे शताब्दी समारोहों को। बहरहाल कोरोना हो या कोई भी वायरस, ऐसी रूहों को, ऐसी शख्सियतों को या उनकी यादों को, उनकी क्रिएशंस को नहीं खा सकता। ये चलती रहेंगी लगातार और कोरोना के संदर्भ में भी चलेंगी, उसके संदर्भ से पहले वाले माहौल के बारे में भी चलेंगी और बाद वाले माहौल के बारे में भी चलेंगी। मित्रों, आज मैं उसी सिलसिले को थोड़ा सा आगे बढ़ाते हुए एक बात आपसे और साझी करना चाहता हूँ। सवाल यह है कि अगर मैं आपसे पूछूं कि साहिर की कब्र कहाँ है, तो आपके पास कोई जवाब नहीं होगा। अगर मैं आपसे पूछूं कि साहिर के अलावा मधुबाला की कब्र कहाँ है, तो वो भी आपके पास कोई जवाब नहीं होगा। अगर यही सिलसिला मैं मोहम्मद रफ़ी के बारे में पूछूंगा, तो भी आप के पास कोई जवाब नहीं होगा। और तलत महमूद भी उसी फहरिस्त में शामिल है जिनकी कब्रों के बारे में हमारे पास कोई जवाब नहीं है। और तो और मजरू सुल्तानपुरी भी उसी में शामिल हैं। सिलसिला क्या है, मैं ये बात क्यों ज़िक्र कर रहा हूँ? जिस शख्स की, जिस महान शायर की हम शताब्दी मना रहे हैं, जन्म शताब्दी का वर्ष है उसका, और उसके बारे में बातें करेंगे और करते रहेंगे आगे भी। उसकी कब्र और बाकी जो मैंने नाम लिए उन सब की कब्रें, शायद आपको यकीन ना आए लेकिन ये हकीकत है, यकीन कर लीजिएगा। इन सब की कब्रें एक जेवीसी मशीन द्वारा ढा दी गई। सारी की सारी कब्रें जो हैं वो मलबे में तब्दील कर दी गई। ये सारी की सारी कब्रें दोस्तों बम्बई के जुहू बीच के बिल्कुल सामने एक कब्रिस्तान है। उस कब्रिस्तान में सबकी कब्रें आयत थी, सबकी कब्रें वहाँ पर बनी हुई थी। और बाकायदा कुछ कब्रों पर तो संगमरमर से बड़े प्यार के साथ, बड़े मोहब्बत के साथ, बड़े खलूस के साथ उनके जो वंशज थे, उनके जो चाहने वाले थे, उन्होंने बहुत सारे उनके बारे में ज़िक्र भी बाकायदा उकेरे गए थे। और चाहने वालों ने बड़ी मोहब्बत से उनकी कब्रें, ताकि उनकी यादें जो है हमेशा हमारे जहन में समाई रहें, कब्रें बनवाई थी। ये सिलसिला आज का नहीं है मित्रों, ये लगभग 10 साल पुराना है, लेकिन उसी महीने का है जिस महीने में साहिर का जन्म हुआ था। और क्योंकि सिलसिला साहिर लुधियानवी की वो जन्म शताब्दी का चल रहा है, तो ये लाजिम है कि हम उसी संदर्भ में इसको, सिलसिले को याद करेंगे। जुहू बीच पर जो क्रिमेटोरियम है, जो कब्रगाह है, उसके जो प्रबंधक हैं, उनकी एक कमेटी है। उसके असगर अली इंजीनियर साहब एक हैं जो उसके सरपरस्त हैं। और उनका बयान आया कि ये कब्रें, ये ढानी ज़रूरी हो गई थी, क्योंकि तादाद जो है वो बढ़ती जा रही है। और हमारे पास बम्बई में, जहाँ ज़िंदगी जो है बड़ी स्पीड से दौड़ती है, बड़ी गतिशीलता है, उस मुंबई में हमारे पास कोई जगह नहीं है कि इन लोगों की कब्रों को कायम रखा जा सके। अगर उनकी कब्रें ना हटाई गई तो ये ऐन मुमकिन है कि उसके बाद दफनाने के लिए कोई जगह ही ना मिले। और यहाँ ज़फ़र साहब का शेर भी याद आ जाता है कि कितना है बदनसीब ज़फ़र, दफन के लिए 2 गज़ ज़मीन भी न मिली कुएं यार में। और मित्रों, आज स्थिति ये है कि इन सब की जो कब्रें हैं वो मौजूद नहीं हैं। आप तलाश करना चाहें कि साहिर को कहाँ दफनाया गया था, तो आपको कोई भी ऐसी जगह नहीं मिलेगी जहाँ जाकर आप 2 फूल चढ़ा सकें। ये मुमकिन नहीं है। ज़िंदगी क्या क्या रूप लेती है, ज़िंदगी किस तरह से अपना बर्ताव करती है, कितनी वो निष्ठुर होती है ज़िंदगी, क्रूअल होती है, जालिम होती है, कि आप इस बात से अंदाज़ा लगाइए कि वो लोग जो हमारे एहतराम के काबिल रहे हैं, जिन लोगों के नज़मों को पढ़ पढ़ कर पीढ़ियाँ जो हैं वो जवान हुई और बूढ़ी हो गईं, उन लोगों की कोई जो स्मृति है, जो यादें हैं, जो कब्र के रूप में है, वो भी हमने सलामत नहीं रहने दी।
کوئی دوسرا ملک ہوتا تو متروں بہت کچھ ہوتا، اور ایسی شخصیتیں جو کہ امر ہو گئیں، جنہیں کال جئی شخصیتیں کہا جاتا ہے آج، ان کو اس طرح سے اس بے رحمی کے ساتھ ایک معمولی قبر کے روپ میں تہس نہس نہ کیا جاتا، اور شاید کوئی اور ملک ہوتا تو یہ بھی عین ممکن تھا کہ وہاں اس بات کو لے کر دنگے فساد بھی ہوتے، پروٹیسٹ بھی ہوتے، اور کچھ دھرنے بھی دیے جاتے، لیکن ہمارا ملک اس معاملے میں تھوڑا سا زیادہ ادار ہے۔ ہم لوگ بہت ساری چیزوں کو، بہت سارے جو الزامات ہیں ان کو آرام سے بالکل حاشیے پہ سرکانے میں بہت زیادہ ایکسپرٹ ہیں۔ ہمارے پاس یہ ایکسپرٹائز ہے کہ ہم چیزوں کو کبھی بھی بھلا سکتے ہیں، کبھی بھی ذہن سے اتار سکتے ہیں، اور ہم ایک طرح سے حد درجے کے سنویدنشیل ہیں، سینسٹیو ہیں، اور حد درجے کے ہی ہم انسینسٹیو بھی ہیں، سنویدنہین بھی ہیں۔ یہ ہماری ایک تربیت کا ایک حصہ ہے۔ وہ جو پربندھک ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ اگر وہ کہتے ہیں کہ یہ سب کچھ جو ہم نے کیا یہ شریعہ کے مطابق کیا ہے، ان کے مطابق شریعہ میں کبھی بھی اس بات کی اجازت نہیں ہے کہ کوئی بھی مسلم جو ہے اس کی یادگار بنے۔ اب یہ اس بات کا کوئی دلیل جو ہے پختہ نہیں لگتی، کیونکہ بہت سارے شہنشاہوں کی، بہت ساری خاص شخصیتوں کی جو قبریں ہیں آج بھی ہمارے ملک میں قائم ہیں، اور ان قبروں پر سال میں عرس بھی ہوتے ہیں، کئی جگہ کچھ اور بھی فنکشن کیے جاتے ہیں، کئی جگہ اس دن پھول چڑھائے جاتے ہیں، رسمی طور پر ان کو یاد کیا جاتا ہے۔ کچھ لوگ نم آنکھوں سے بھی جاتے ہوں گے، اور کچھ لوگ بے ساختہ ان کو اپنی شردھا انجلی ارپت کرنے کے لیے، شردھا سمن ارپت کرنے کے لیے بھی جاتے ہوں گے۔ لیکن اب ان شخصیتوں کے بارے میں کچھ نہیں کہا جا سکتا، کیونکہ ہمارے ادب نواز ملک میں اس چیز کی کوئی اہمیت نہیں ہے کہ کوئی ادبی شخصیت کہاں پیدا ہوئی اور کہاں وہ غائب ہو گئی۔ اب یہ سلسلہ متروں بحث کا ہے۔ ان کا یہ کہنا ہے، قبرگاہ کے جو پربندھن کرنے والی کمیٹی ہے اس کا یہ کہنا ہے کہ یہ ممکن نہیں ہے، کیونکہ ہم تو ایک تو شریعہ کے مطابق کام کر رہے ہیں، اور دوسرا یہ ممکن نہیں ہے کہ ان قبروں کو یا ایسی قبروں کو لمبے عرصے تک قائم رکھا جا سکے۔ اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اسلام میں سب کے لیے برابری کا حق ہے، وہاں یہ اس بات سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ کوئی کتنا بڑا مسلمان ہے، اور اس بات سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ کتنا وہ چھوٹا مسلمان ہے، سب کے لیے قبر قبر ہی ہے۔ دلیلیں ہیں، ان دلیلوں پر آپ بحث مباحثہ بھی چھیڑ سکتے ہیں، لیکن سب سے بڑی تکلیف دہ بات یہ ہے جس پر اعتراض ہونا چاہیے، اور جو باعث شرمندگی بھی ہے ان لوگوں کے لیے جو ان قبرگاہوں کا پربندھن کرتے ہیں، ان کے لیے باعث شرم یہ بات ہے کہ اگر اب وہ ایسا سٹیپ اٹھانے بھی لگے تھے کسی بھی مجبوری میں، تو ان کو کم سے کم ان شخصیتوں کے پریواروں سے اجازت ضرور لے لینی چاہیے تھی، ان کو سوچنا ضرور دے دینی چاہیے تھی۔ ہو سکتا ہے کہ کوئی ایسے بھی ہوں جو اس تابوت کو وہاں سے لے جا کر کہیں اور ان کا اسمارک بنانا چاہتے ہوں، کوئی باتیں ہو سکتی ہیں، بہت ساری باتیں ذہن میں ہوتی ہیں رشتہ داروں کے اور ان لوگوں کے جو بے پناہ محبت کرتے ہیں ان شخصیتوں سے۔ تو اتنا بے رحمی کا سلوک ہے، یہ ہمارے ملک نے بڑا شانت من سے برداشت کیا، اور ایک دن تو وہ خبر چھپی اخباروں میں، لیکن دوسرے دن اس خبر کا کہیں کوئی ذکر نہیں تھا، اور کسی نے بھی کوئی بہت لمبا چوڑا اعتراض اٹھایا ہو یہ بھی دیکھنے میں نہیں آیا۔ لیکن تکلیف دہ بات ہے، اور متروں یادوں میں بنائے رکھیے گا ان سب کو۔ ہم لوگ اکثر جب ملتے ہیں تو ہم یہ بھی دعا کرتے ہیں، خاص کر جو مسلم دوستوں سے، کہ اپنی دعاؤں میں ہمیں بنائے رکھیے گا۔ تو میں تو صرف اتنا ہی کہہ سکتا ہوں کہ جو ادب نواز لوگ ہیں، میں اسلامی نظریے سے اس پر کوئی ٹپنی نہیں کرنا چاہتا، لیکن جو ادب نواز لوگ ہیں وہ اس بات کا ضرور دھیان رکھیں کہ ان ادبی شخصیتوں کو اپنی یادوں میں، اپنے ذہن میں، اپنی روح میں بسائے رکھیے گا۔ شکریہ دوستو۔